अस्सलाम वालेकुम। बहुत दिनों बाद इस तरह से आपसे फ़ेस टू फेस बात कर रही हूँ। पहले तो मेरी कुछ जानने वालों ने मुझ पे एक बहुत ही मज़ेदार सवाल जो क्रिएट किया था कि उन्हें ये लगता है कि शायद मेरी कोई इनकम का ज़रिया है। मैं आप लोगों को फिर से वाज़ह कर दूँ कि ये चैनल सिर्फ आप लोगों से कनेक्ट होने का ज़रिया है। मेरी इससे कोई किसी किस्म की भी इनकम वाबस्ता नहीं है। ना ही मैं इतनी अच्छी यूट्यूबर बन गई हूँ कि उससे मेरी कोई इनकम स्टार्ट हो। और मैंने आपको अपने चैनल के स्टार्ट में बताया था कि ना ही ये मेरा पर्पज़ है। आज मैंने आपसे एक बड़ी ही ज़रूरी बात करनी थी जिस पे करते हुए मुझे बड़ा अफसोस हो रहा है। मेरी बेटी जो कि 5 साल की है, उसने मुझसे ये बात की, तो मुझे लगा कि ये बात आपसे करना बहुत ज़रूरी है। वैसे तो हम सभी जानते हैं कि गवर्नमेंट स्कूल्स का क्या हाल है, गवर्नमेंट स्कूल्स और गवर्नमेंट के जो इदारे हैं उनका क्या हाल है और क्या सिस्टम है वहाँ का। ये चीज़ हमें कोई जानने के लिए किसी से पूछने की या किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन वो 5 साल की बच्ची के जहन में जो आया, मैं आपको वो बताना चाह रही थी। मैंने अपनी बेटी को स्टार्ट पे नर्सरी क्लास पे एक गवर्नमेंट स्कूल में डाला था और वहाँ का सेटअप देखने के बाद मैं जो एक बहुत ही ज़्यादा इस चीज़ के लिए तैयार थी कि मैं करके दिखाऊंगी। मैं पढ़ी लिखी माँ हूँ, मैं करके दिखाऊंगी कि मैं अपनी बेटी को वहाँ चला सकती हूँ, मैं उसे वहाँ सरवाइव करवा सकती हूँ। लेकिन गवर्नमेंट टीचर्स ने मुझे गलत साबित कर दिया, मुझे टोटल गलत साबित कर दिया कि पढ़ी लिखी माँ तो दूर, आप कितने भी हिम्मत और हौसले वाले हो लेकिन आप ये नहीं कर सकते, क्योंकि हम वहाँ पे बच्चे को इतना ज़्यादा डिमोरलाइज कर देंगे, हम इतना ही ज़्यादा उसकी पर्सनालिटी को डिमोलिश कर देंगे कि ये सवाल तो आप भूल ही जाए कि आपका बच्चे के अंदर किसी किस्म का कोई कॉन्फिडेंस रह जाएगा। अच्छा, तो उसके बाद ये हुआ कि मैंने जैसे अपनी बेटी का स्कूल चेंज किया फर्दर प्रेप क्लास में। वहाँ कुछ अर्सा स्कूल में जाने के बाद एक तो आपको ये भी पता है कि हमारे गवर्नमेंट स्कूल्स में किसी किस्म की सिपारे की तालीम, किसी भी किस्म की या कुरान की तालीम मौजूद नहीं है, जो कि बहुत ही बड़ा, मैं कहूँगी, अलमिया है। बड़ी हैरत की बात है। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जिसको बनाने का शौक सबको है, लेकिन ऐसी कोई सेटअप नहीं है, ऐसी कोई तालीम नहीं है। तो जाहिर है उसके उस नए स्कूल में बहुत अच्छी एक सेटअप था कि अभी मतलब मौजूद है कि सिपारा बढ़ाया जाता है, नाजरा की तालीम होती है। तो कुछ ही अरसा उसको गुजरा है, उसका अभी फर्स्ट टर्म के पेपर्स हैं और वो मुझे एक बात कह रही थी कि मम्मा, वो जो स्कूल था ना, वहाँ पे जो लोग थे ना वो बहुत अजीब लोग थे। एक तो वहाँ की जो टीचर थी, जब उनको मैडम कहती थी कि बच्चों को पढ़ाओ तो उनको स्यापा पड़ जाता था। और वो उनको इतना स्यापा पड़ता था कि वो बच्चों को मारना शुरू कर देती थी या फिर वो बच्चों से गुस्सा होना शुरू कर देती थी। खैर, ये तो वो एस्पेक्ट है जो हमें पता है। दूसरा एस्पेक्ट, हाँ, एक और बात भी उसने कही कि मैंने कहा तो फिर टीचर करती क्या थी वहाँ पे। कहती कि टीचर्स जो थी ना वो बैठ के समोसे खाती रहती थी और आपस में अपने घर की लड़ाइयाँ बताती रहती थी। ये एस्पेक्ट वैसे हम बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं, हम ऑलरेडी बहुत अच्छे तरीके से इस एस्पेक्ट को भी जानते हैं। उसके बाद जो उसने बात कही, जो मैं कहूँगी मेन टॉपिक है मेरी बात करने का, वो ये है, कहती कि वहाँ कोई और मज़हब के लोग होते थे जो अल्लाह ताला की किताब कुरान मजीद को नहीं मानते थे। मैंने कहा क्यों? कहती वहाँ कोई पढ़ाता ही नहीं था, वहाँ पे किसी को पता ही नहीं था कि सिपारा पढ़ाना चाहिए, किसी को पता ही नहीं था नमाज पढ़ानी चाहिए। तो बड़े ही अफसोस की बात है। सीरियसली मुझे बड़ा दुख हुआ इस बात पे कि सबसे लोएस्ट रैंक, सबसे लोएस्ट जिसकी स्केल है टीचर का, गवर्नमेंट की टीचर, हम उसको अपने, हम सारी आवाम मिलके अपना जूस निकाल के उसको पिला रहे हैं और मिनिमम मिनिमम 35-40 हज़ार मिनिमम स्केल वाली टीचर्स ले रही हैं। तो या तो फिर ये किया जाए, अगर हम स्कूल्स का स्टैंडर्ड बेहतर नहीं कर सकते, मैं तो वैसे बहुत टाइम कुछ महीनों से, जब से मैंने अपनी बेटी को
ہٹایا وہاں سے. میں تو اس بات کی قائل ہو گئی ہوں کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ خدا کے واسطے تمام گورنمنٹ اسکولز بند کر دیں. اگر ہم ان کے لیول کو ٹھیک نہیں کر سکتے, ہم ان کے مسائل کو حل نہیں کر سکتے. ایک کسی بڑے سمجھدار فلاسفر کی ایک بات مجھے یاد آ رہی ہے, میں نہیں جانتی یہ کس کی ہے, کہ نئے قانون بنانے سے کچھ بھی نہیں ہوگا تب جب ہم عوام کو پرانے قوانین پر عمل کرنا سکھائیں گے. ہر آنے والا نیا شخص اپنی اتھارٹی کے مطابق نیا قانون تو بنا دے گا, پر عمل کوئی نہیں کروا پا رہا. یہ مسئلہ ہے اصل میں. تو مورل آف سٹوری کہ اگر ہم نہیں کروا پا رہے نا, تو پھر یا تو خدا کا واسطہ ہے کہ یہ گورنمنٹ سکولز بند کر دیں. نہیں کر سکتے تو پھر یہ جو ہم اپنا جوس نکال کے ہیڈ مسٹرس کو اور پرنسپلوں کو, ٹیچرز کو پلا رہے ہیں نا, لاکھوں روپے ہم ان ناموں پر کہ جی یہ گورنمنٹ سکولز کی اور گورنمنٹ کی ہے, میں کہتی ہوں عجیب سسٹم ہے. ان کو پھر جو ہے نا پرائیویٹ کے لورز کی سیلریز تھی. میرا خیال ہے کہ اگر آپ میں سے کوئی بھی, میں خود 3 سے 4 سال پرائیویٹ اسکول میں جاب کر چکی ہوں, اور آپ میں سے جتنے لوگ بھی پرائیویٹ اسکول میں جاب کر چکے ہیں, یا آپ لوگوں کو جتنا بھی ایکسپیرینس ہے, یہ بات کوئی بتانے والی نہیں ہے, کوئی ایسی کوئی بات نہیں ہے جو کہ سمجھانے والی ہو کہ کس قدر محنت کرتی ہیں پرائیویٹ اسکولز کی ٹیچرز, اور وہ میکسیمم سیلریز ان کی کیا ہوتی ہیں, یہ بھی آپ سب کو بہترین طریقے سے پتہ ہے. تو یا تو پھر گورنمنٹ ٹیچرز کی سیلریز ان کی کوالٹی پہ کر دیں, کیونکہ خدا کا واسطہ ہمارا جوس نہ پلائیں ان کو. اتنا تو جو ہے ہم ان سے کیا گین کر رہے ہیں. ہم ایک 5 سال کی بچی کے دماغ میں یہ آ رہا ہے, تو سوچیں کہ ان کی اصلیت کیا ہوگی. جو اس سسٹم میں رہ کر دیکھ رہا ہے وہ بتا سکتا ہے بہتر کہ ان کی اصلیت کیا ہے. اس کے علاوہ گورنمنٹ کالج میں بھی ہم نے ٹائم گزار کے دیکھا, وہاں بھی کیا سسٹم تھا, کیا ہوتا تھا, وہ بھی ہم نے دیکھ لیا. تو کوئی بات بھی ڈھکی چھپی نہیں رہ گئی. مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ آخر ان سب سکولز کا مقصد کیا ہے, جب سبھی کو پتہ ہے کہ یہاں کوئی اپنے بچوں کو داخل نہیں کرانا چاہتا, کوئی بھی داخل نہیں کروانا چاہتا. مجھے ایون کہ مجھے خود کریٹیسائز کیا گیا تھا ہر طرف سے, لیکن میں ایک امبیشن لے کے نکلی تھی, ایک گول اچیو کرنے نکلی تھی, میں کر کے دکھاؤں گی. میں ہار گئی. مجھے ان ٹیچرز نے واقعی میں مجبور کر دیا کہ تم جو ہے نا وہ ہمیں نہیں بدل سکتی, کیونکہ ہمیں اتنے حصے سے کوئی نہیں بدل سکا. ایک وقت آیا تھا جب تمام سکولز کو نیشنلائز کیا گیا تھا. میں کہتی ہوں کہ اب وہ وقت آ گیا ہے تمام سکولز کو پرائیویٹائز کر دیا جائے. جو بزنس کہتے ہیں نا, سکولز بزنس چلا رہے ہیں, پر وہ کچھ دے بھی تو رہے ہیں, ہم ان سے کچھ گین بھی تو کر رہے ہیں. یہ تو نہیں ہے کہ وہ خالی بزنس چلا رہے ہیں. تو بہرحال کیا کر سکتے ہیں, نہ تو میرے کہہ دینے سے کچھ بدلنے لگا, نہ ہی میرے کہہ دینے سے کسی کو کچھ اثر ہونے لگا. بس ایک دل کی بھڑاس تھی جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی تھی, اور کچھ تھاٹس تھی جو میری بیٹی نے میرے دماغ میں ڈالی, اور مجھے سوچ کر کافی دکھ ہوا. میں نے سوچا کہ کیوں نہ یہ باتیں آپ سے کی جائیں.